थोड़ी लंबी है लेकिन आसान है। आसान है तो हम एक आयत को और कर लेते हैं, वीकेंड है फिर इंशाल्लाह कवर हो जाएगा। सूरह निसा आयत नंबर हम 136 को देखते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगों जो आमनू जो ईमान लाए हो, आमीनू ईमान ले आओ, बिल्लाही अल्लाह ताला पर, व रसूली ही और उसके रसूल पर, वल किताबी और उस किताब पर, अल्लज़ी जो नज़्ज़ला जो उसने नाजिल फरमाई, अला रसूल ही अपने रसूलों के ऊपर, वल किताब अल्लज़ी और उस किताब पर जो अनज़ला उसने नाजिल की, मिन कबलू इससे पहले, व मन यकफुर और जो कोई कुफर करता है, बिल्लाही अल्लाह के साथ, व मला या अल्लाह का, व मलाइकतिही और उसके फरिश्तों का, व कुतुबिही और उसकी किताबों का, व रसूलिही और उसके रसूलों का, वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन का, फ़कद तो तहकीक, दल्ला वो भटक गया, दलालम भटकना, बाईदन दूर का भटकना। यानी यहाँ पे बताया गया कि ईमान लाओ ईमान वालों, ए ईमान वालों, जो लोग ईमान लाए हो अल्लाह के ऊपर ईमान लाओ। अब ये बात मतलब थोड़ी सी है डिटेल तलब कि ईमान वाले ईमान कैसे लेकर आए। यानी कि इसका मतलब ये है कि इकरार बिल लिसान नहीं, सिर्फ अमल के अंदर भी होना चाहिए। जो मुसलमान के घर में पैदा हुआ उसको तो विरासत के तौर पे ईमान मिला है ना। ईमान तो ये है कि असली तौर पे आप अपने अमल से साबित करके बताएं कि आप ईमान वाले हैं। या हरफ निदा है, अय्यू इसका मुनादा है, और हा तंबी के लिए आया है। अल्लाह दीना इसका मौसूल मारफा मबनी मुजक्कर, और आमनू इसका सिला, मौसूल और सिला दोनों मिलके सिफ्त बन जाएंगे निदा की, ठीक है, निदा मुनादा की। जुमला निदाया बनेगा शुरू जब होगा तो। आमनू फेल माजी है, जमा मुजक्कर गायब का सीगा है, हमजा मीम नून रूट वर्ड है इसका। आमनू और आमीनू इन दोनों के देखिए सिर्फ इसकी हमजा मीम नून आइन कलमे की हरकत चेंज होने से पूरा फेल चेंज हो गया। ये आमीनू फेले अमर है, जमा मुजक्कर हाजिर है, और इसमें अंतुम की ज़मीर इसका फाइल है। यानी एक ज़बर ज़ेर पेश पूरे एराब का स्टेटस ही बदल देती है, इवन फेल को चेंज कर देती है। तुम सब ईमान ले आओ, बिल्लाही अल्लाह ताला के ऊपर, भी हरफे जार अल्लाह ही मजरूर। अब ये भी हरफे जार जो है ना आगे पूरे जुमले को मजरूर कर रहा है, ठीक है। इसको हमने देखना है। पहला आ गया जो भी हरफे जर से मजरूर हो रहा है, अल्लाह ही। फिर मुरकब आतफ बन रहा है रसूल ही, मुरकब इजाफी है, वाव आतफ के जरिए पीछे जुमले अल्लाह ही व रसूल ही वल किताबी, वाव अतफ के जरिए अल किताबी भी मुरकब अतफी बन गया। तो ये पूरा मुरकब अतफी यहाँ तक जो है ये बिल्लाही से मजरूर होके मुरकब जारी और मुतालिक आमीनू फेल के हो गया। इस तरीके से आमीनू फेल अपने फाइल और मुतालिक के साथ मिलके जुमला फेलिया इंशाइया खबरिया हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे सिफ्त बनेगी। सिफ्त कैसे बनेगी? सिफ्त उसकी बनेगी कि उस किताब पे, किताब की सिफ्त आ रही है। अल्लादी वो किताब जो नज़ला उसने नाजिल फरमाई, ठीक है। तो अल्लादी मौसूल है, नज़ला फेल माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा, नून जा लाम इसका रूट पर, अला रसूल ही हुआ की ज़मीर इसका फाइल, अला रसूल ही मुरकब इजाफी, अला हरफ जार से मजरूर मुरकब जारी। अब ये अला जो है रसूल ही वल किताबी, रसूल के ऊपर भी और उस किताब के ऊपर भी सेम एक ही पैटर्न है दोनों जुमलों का। तो ये अला रसूली ही वल किताबी मुरकब अतफी होके अला की वजह से मजरूर होके मुरकब जारी मुतालिक नज़ला फेल की हो गई। इस तरह नज़ला फेल अपने फ़ाइल और मुतालिक के साथ मिलके जुमला फेलिया जो अल्लाज़ी मौसूल का सिला, ये मौसूल और सिला सिफ्त बन गई पीछे किताब की। अब आगे भी अल्लाह दी उस किताब पर, अब उस किताब पर भी ईमान लाना है। कौन सी किताब है? अल्लाह दी वो जो ये सिफ्त नंबर 2 है। अल्लाह दी मौसूल, अनजला फेल माजी उसने नाजिल की, अनजला माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा, हुआ की ज़मीर इसका फ़ाइल, और मिन कबलू इसके मुतालिक हो गया। तो कबलू जो है ये है मुजाफ अलैह, और ये मबनी होने की वजह से जो है ना ये मबनी बर्फ दम्मा ही होता है, ठीक है।
تو ہم اس کو من حرف جار سے مجرور مرکب جاری بنا کے متعلق کر دیں گے انزلہ فعل کے. انزلہ فعل اپنے متعلق اور فاعل کے ساتھ مل کے ما موصولہ کے لیے الذی موصولہ کے لیے صلہ بن گیا، اور یہ موصول صلہ صرف نمبر 2 بن گئی کتاب کی. ومن اور جو، کوئی واو حرف عطف ہے اور من ہے حرف شرط. من حرف شرط، من جب حرف شرط بنے گا تو وہ مبتدا بنے گا. ٹھیک ہے، یہ عاقل کے لیے آتا ہے، جاندار چیزوں کے لیے یا عقل شعور والی چیزوں کے لیے. جو کوئی یکفر، وہ کفر کرتا ہے. یکفر فعل مضارع مجزوم، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہوا کی ضمیر اس کا فاعل ہے. تو جو کوئی کفر کرتا ہے، کس کے ساتھ کفر کرتا ہے؟ ابھی میں اس کو ریموو کر کے آنسر اسکرین شاٹ لے لیں. لے لیا میں. لے لیا ہے. جو کوئی کفر کرے گا، اب یہ متعلق جو ہے نا، یہ سیم پیچھے والے جملے کی طرح جملے کے ساتھ متعلق ہوگا. جو کوئی کفر کرتا ہے باللہ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ، بھی حرف جار اللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسولہ والیوم الآخری، یہاں تک مجرور کرے گا. باللہ اسم، و ملائکتہ، ملائکتہ مرکب اضافی واو عطف کے ذریعے اللہ کے ساتھ مرکب عطفی. و کتبی ہی، کتبی ہی مرکب اضافی واو عطف کے ساتھ پیچھے معطوف. و رسولی ہی، واو عطفی کے ساتھ پیچھے والے جملے پہ یہ رسولی ہی مرکب اضافی معطوف. والیوم الآخری، الیوم الآخری مرکب توصیفی واو عطف کی وجہ سے پیچھے والے جملے پہ معطوف. اس طرح اللہ ہی اپنے تمام معطوفات کے ساتھ، یعنی یہ جتنے بھی واو عطفی کے ذریعے جڑے ہیں، مرکب عطفی بن گیا. یہ پورا مرکب عطفی بھی حرف جار سے مجرور ہو گیا اور مجرور ہو کر مرکب جاری بن گیا. اب یہ مرکب جاری متعلق بن گیا یکفر فعل کے. تو فعل اپنے فاعل اور متعلق کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ شرطیہ ہو کر مبتدا بن گیا. ٹھیک ہے، من مبتدا کی ابھی من مبتدا ہے اور یہ جملہ فعلیہ شرطیہ بن گیا. یہ شرط اور جزا دونوں مل کے مبتدا کی خبر بنیں گے. فقد تو تحقیق، تو آ گیا جملے میں، جواب شرط یا جزا شروع ہو گئی. قد حرف تحقیق، ضلع وہ بھٹک گیا. ضلع فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ، ہوا کی ضمیر اس کا فاعل، ضاد لام لام اس کا روٹ ورڈ. ضلالن بھٹکنا، بعیدن کیسا بھٹکنا جو کہ دور کا ہو. ضاد لام لام روٹ ورڈ اور با عین دال روٹ ورڈ کے ساتھ یہ موصوف اور صرف مرکب توصیفی کا پیٹرن ہے. یہ مرکب توصیفی ضلع فعل کے لیے مفعول بھی بن جائے گا. اس طریقے سے فعل اپنے فاعل اور مفعول کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر جواب شرط بن جائے گا. تو شرط اور جواب شرط دونوں مل کے جملہ فعلیہ شرطیہ انشائیہ اور من مبتدا کی خبر بن جائے گا. اس طریقے سے جملے کو وائنڈ اپ کر لیتے ہیں. تو بات یہاں پہ بہت ہی اہمیت کی کہی گئی کہ اے ایمان والوں، ظاہری ایمان نہ کرو. کہ جیسے ہم کفار کے لیے ہم نے دیکھا تھا منافقین کی پالیسی، سورہ آل عمران میں ہم نے دیکھی تھی کہ صبح کو ایمان لائیں گے، شام کو مرتد ہو جائیں گے، یعنی کافر ہو جائیں گے. تو معلوم ہوا کہ ایمان ان کو ملا ہی نہیں. انہیں بھی معلوم تھا کہ وہ مومن نہیں ہے، وہ دل سے جانتے تھے کہ ہم ایمان نہیں لائے ہیں، ہم اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں. تو یہ کیا تھا؟ یہ شعوری منافقت تھی. یہ اپنے شعور کو وہ تو مطلب منافقت اپنے ساتھ کر رہے تھے. اور دوسری طرف کیا تھے؟ کچھ لوگ غیر شعوری منافق تھے. اس کی ہم تھوڑی سی تفصیل